वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। एक बार फिर अपने मेहमानान की जानिब बढ़ते हैं। अच्छा अमजद साहब, वाज़े तौर पर आप बता दें सर, क्योंकि वो तो ये कह रही हैं कि टाइम ज़ाया कर रहे हैं फजूल में, ये तो सूरत हाल है नहीं। और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा जो हैं वो इतनी कमज़ोर हुकूमत लेके बैठे हुए हैं कि वो काबीना तश्कील नहीं दे पाते अडियाला जेल जाए बगैर। और फिर पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात इस वक्त दिखाई दे रहे हैं वो भी सबके सामने हैं। क्या लगता है सर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा सूबाई हुकूमत कहाँ स्टैंड कर रही है? अली, कभी पब्लिक में जाके ये लोग जाए ना जी, ये अपने साथ गार्ड्स ना रखें, ये पब्लिक में जाएं, वहां से पूछें इंसाफ आज जो है वो 90% से नहीं 95% आपके साथ अवाम खड़ी है। और जुल्म और ज्यादती और फस्तायत को जरा कम करें ना, थोड़ा सा भी स्पेस दें, आपको अंदाजा हो जाएगा कि लोग किसके साथ खड़े हैं। और इनको दिन में तारे लोगों ने ना दिखा दिए तो फिर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त पाकिस्तान की वाहिद लार्जेस्ट पार्टी है। बाकी तो ये जो लोग हैं ये तो अब रीजनल पार्टियां बन चुकी हैं, ना इनका वजूद है, ये सिर्फ ताकत के जोर पे बैठे हैं। जितने दिन ताकत जोर आजमाई या जुल्म कर लें, बैठ सकते हैं बैठें, लेकिन एक ना एक दिन लोगों ने इनको उठा के बाहर तो फेंकना है। कब फेंकना है इंशाल्लाह ताला, ये अपनी सियासी साख तो ये खो चुके हैं, ना इनके पास सियासी साख है, ना लोग इन पे ट्रस्ट करते हैं। लोग समझते हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है अपने लिए आए हैं, लूट मार करते हैं, फिर बाहर के मुल्कों में चले जाते हैं, फिर पाकिस्तान आते हैं, तो इनका सिर्फ यही काम है। और वो उनका जो इस वक्त जो सब लोगों का एक ही बयानिया है कि हमारे साथ हम इमरान खान के साथ। अच्छा तो अमजद साहब ये भी बता देना सर, क्योंकि अब जो बयानात दिखाई दे रहे हैं या तरीका सियासत दिखाई दे रहा है या फिर एग्रेसिव पॉलिटिक्स का जो है वो मुजाहरा किया जा रहा है, तो हमें ये लगता है कि अली अमीन गंडापुर साहब के बाद जो है वो सुहेल आफरीदी साहब भी कोई अवाम लेकर आएंगे खैबर पख्तूनख्वा से और इस्लामाबाद में धरने की तैयारी करेंगे। इसके लिए बानी पीटीआई जो है वो लाहेमल देंगे। अभी तक तो ऐसा लाहेमल कोई नहीं दिया कि जिसमें कहा गया हो कि आपने इस्लामाबाद जो है आना है, पुरअमन तौर पे प्रोटेस्ट करना है, पीस ऑफ माइंड के साथ आना है, लेकिन अभी तक ऐसा कोई लाहेमल नहीं है। यह ना हुक्म दिया गया है अडियाला जैसे, अगर आएगा तो जरूर आएंगे। पुरअमन लोग हैं, कथारसिस करते हैं, डिबेट पे यकीन है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल पार्टी है, पॉलिटिकल सोच लेके आएगी जब भी आएगी। ठीक है कामरान मुर्तज़ा साहब, मैंने इस्लामाबाद आने की बात की तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो है वो इस्लामाबाद की तैयारी करने की बात कर दी है। सर किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर वो मुजाहरे किए जाएंगे या वो प्रोटेस्ट किया जाएगा, और आपको लगता है कि हुकूमत जो है वो आएगी आपके दरवाजे के ऊपर और फिर दोबारा मौलाना फजलुर रहमान साहब मान जाएंगे? यही सूरत हाल माजी में भी देखने में आती है। ऐसा है कि हम ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे या ये जो है ना ये स्टेटमेंट नहीं मौलाना साहब का आया कि वो हुकूमत को शायद कह रहे हों या हुकूमत के किसी फर्द को कह रहे हों कि वो तशरीफ लाएं। एक चीज जो है ना हालात को ठीक करने, मामलात को ठीक करने, तो कोई नहीं भी आएगा हमारे लिए सब मोहतरम है, तो हम मान जाएंगे, मगर पहले मामला तो ठीक करें ना। ये राइट फ्रॉम लेजिटिमेसी मामला शुरू होता है और उसके बाद कोई चीज़ पार्लियामेंट में आती नहीं है। वज़ा का मामला हो, दूसरे मामला हो, अफगान पॉलिसी हो, अब बाला सारे मामला जो है खुद तय करते हैं। पार्लियामेंट इसके लिए जो है ना वो बिल्कुल उसकी कोई जगह ही नहीं है। और इसको जो जिस तरह से आप मामला को पंजाब में जवाब आपने डील किया PNP को और दूसरे, तो ये सब चीज़ें जो है ना बेचैनी को जन्म दे रही है। इस बेचैनी को ख़त्म कीजिए, वजह को ख़त्म करिए, बजाय कि कोई आए हम उनके पास चले जाएं। मगर मुल्क के तो कामरान साहब कोई एक नुक्ता ऐसा बता दें जिस पर हुकूमत थोड़ी सी मेहनत कर ले या उस नुक्ते को क्लियर कर दिया जाए तो JUI मान जाएगी, मौलाना साहब मान जाएंगे। लेजिटिमेसी से शुरू करिए और पार्लियामेंट के अंदर मामला लाइए। लेजिटिमेसी जो है ऑडिट आज भी हो सकता है, शायद आज भी पता चल सकता है कि ये जो है ना इलेक्शन जो है दुरुस्त हुए थे या गलत हुए। और हर मामले में पार्लियामेंट को, अगर पार्लियामेंट जेन्युइन है उसमें इत्मीनान में लीजिए मामला, कोई भी हमको कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है नौशीन साहिबा, अब वाज़े तौर पर बता दें, जाहिर सी बात है अवामी ऐवान है, अवामी नुमाइंदे वहाँ पर मौजूद हैं, कानून साजी वहीं होती है, हर मामला ऐवान में लाने में कबाहत क्या है हुकूमत को? हमें तो जी कोई कबाहत नहीं है, हम तो बुलाते हैं, यूटर्न लेने वाले भी आपके सामने बैठे हैं,
جو ناراض ہوتے ہیں ان کو بھی ہم مناتے ہیں. ہمارا حکومت کا تو کام یہی ہے جی. حکومت اسٹیٹ جو ہے وہ ماں کا کردار ادا کرتی ہے, اور وزیر اعظم صاحب نے ہمیشہ مفاہمت کی بات کی ہے پچھلی پی ڈی ایم گورنمنٹ سے بھی لے کر اب تک. آپ دیکھتے ہیں کہ جب ہم ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں, میڈیٹ کرتے ہیں, خاص کر یہ تو میں یہ جو ہے پی ٹی آئی کی جو ہے لوگ ہیں یہ تعارف اشارے سے بتا دیتی ہیں کہ جب ہم نے میڈیٹرز بھی ڈالے ہیں یہ بات کر کے جاتے ہیں اور اگلے دن یہ بھاگ جاتے ہیں. مطلب سوائے الزام تراشی کے اور سوائے انتشار پھیلانے کے ان کے پاس تیسری تو کوئی چیز رہی نہیں, نہ کوئی ایسی پالیسی جس سے کو پاکستان جو ہے وہ ترقی کرتا. ابھی آپ دیکھ لیں کہ سڑکوں پہ جتھے بنا کے آنا, ابھی بھی ایگریشن, ابھی بھی صرف ڈیالا ڈیالا ڈیالا. میں نے آپ کو پہلے بھی کہا جی ہمارے پاس وہ وقت نہیں رہا. ملک کہاں سے کہاں ترقی کر کے چلے گئے اور آپ ابھی تک بیٹھے ڈیالا کو رو رہے ہیں. ہم اگر چوری کے الزامات میں مقدموں میں اور جھوٹے مقدموں میں سب کچھ برداشت کر آ گئے ہیں تو یہ بھی انتظار کر لیں. ابر بانی پیٹیا نے کون سا اتنا جو ہے وہ اپنے کندھوں پہ بوجھ اٹھا لیا تھا اس ملک کا. 3-4 سال تو وہ بنی گالا سے نہیں نکلے, تو اگر بڈیالہ میں وہ 5 سال بیٹھے مرغی کھا رہے ہیں تو ان کو کھانے دینا. کام پاکستان کا تو چل رہا ہے اور انشاءاللہ بہتر سے بہترین چلے گا. اللہ تعالیٰ نے چاہا تو جو جس طرح ہمارے ریمیٹنس ابھی آ رہے ہیں $40 بلین کی آپ کے پاس ریمیٹنسز آ رہے ہیں, آپ کا جو آپ ذخیرہ موجود ہے وہ 20 ارب کا اس وقت ہے, تو مطلب پاکستان میں کچھ تو ہے. اور انشاءاللہ جو ہماری حکومتی جو ہے گورنمنٹ جو چل رہی ہے کوalition گورنمنٹ, انشاءاللہ یہ بھی مزید آپس میں مضبوطی کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسے بہترین فیصلے تو کرے گی کہ جہاں پہ پاکستان کو ہے ہم مزید ترقی کی طرف لے کر جائیں. تو جہاں تک بات کروں گی میں سیاسی لوگوں کی, ہم سیاسی لوگ ہیں, ہم نے اپنے مفادات پر کر کر صرف ملک کو سوچنا ہے, نہ کہ کسی ایک انسان کو جو کہ بنی گالا سے جو ہے اب تک اڈیالہ پہنچا ہوا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ نوشین افتخار صاحبہ مسلم لیگ نون سے, امجد علی خان صاحب پی ٹی آئی سے, اور کامران مرتضیٰ صاحب جمعیت علماء اسلام سے ہمارے ساتھ موجود. واضح طور پر صورتحال یہی دکھائی دیتی ہے کہ آیا اگر 27ویں آئینی ترمیم کی بازگشت ہے اور اس پر حکومت کوئی اپنا موقف رکھتی ہے, یا پھر واضح طور پر اس آئینی ترمیم کو لانے کی کوئی ارادہ رکھتی ہے, تو کیا اس میں 26ویں آئینی ترمیم کے اندر سے جو نکات نکالے گئے تھے جن میں 8, 199 اور 200 شامل ہے, کیا وہ 27ویں آئینی ترمیم کے اندر شامل کیے جائیں گے؟ اور اگر شامل کیے جائیں گے تو اتحادیوں کو کس طرح سے رام کیا جائے گا, یا پھر ان پولیٹیکل پارٹیز کو کس طرح سے رام کیا جائے گا جن کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان کے سب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں؟ میں بات کر رہا ہوں مولانا فضل الرحمان صاحب کی, کیونکہ واضح طور پر پاکستان تحریک انصاف کا وفد بھی جا کے ان سے ملتا ہے, بلاول بھٹو صاحب بھی جا کے ان سے ملتے ہیں, حکومتی وفد بھی جا کے ملتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ پچھلی حکومت کے اندر بھی کافی ناراض بیٹھے ہوئے تھے, اور اس حکومت کے اندر تو انہوں نے اپنا ایگریشن جو ہے وہ نکالنا شروع کر دیا ہے. واضح طور پر انہوں نے سیاستدانوں کے خلاف واضح طور پر اسٹیٹمنٹ دینا شروع کر دیے ہیں, اور ایسی صورتحال جو ہے وہ دکھائی جا رہی ہے کہ جیسے ایک مذہبی طبقہ جو ہے پاکستان کے اندر واضح طور پر, یا پھر مذہبی جماعتیں ہیں جو سیاست میں حصہ لیتی ہیں, ان کو جو ہے وہ ایک طرف کرنے یا پھر ان کو دیوار سے لگانے کی کوئی سازش کی جا رہی ہے, یا ان کو کنٹرول کرنے کی کوئی سازش کی جا رہی ہے. یہ تاثر واضح طور پر دیا جا رہا ہے. لیکن اگر 18ویں ترمیم کی ہم بات کریں تو 18ویں ترمیم کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن واضح ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ 18ویں ترمیم کو ہم کچھ نہیں ہونے دیں گے. اس صورتحال کے اندر موجودہ حکومت جس کی اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی ہے, اور اگر ہم پچھلے ماضی کے کچھ سٹیٹمنٹس یا پھر کچھ حالات کا جو ہے وہ جائزہ لیں تو اس میں واضح طور پر یہ بھی دکھائی دیتا ہے کہ معاملات کچھ اچھے دکھائی نہیں ہیں. معاملات جو ہیں وہ واضح طور پر اس حد تک کے بیانات کے اوپر کہ ایک دوسرے کی لیڈرشپ تک کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا, جس کے بعد باقاعدہ حکومتی وفد آیا, سیز فائر ہوا, اور اس کے بعد جو ہے وہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھا ہے. اس صورتحال میں موجودہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے یہ آنے والے وقتوں میں واضح ہو جائے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان علی عباس کو دیجیے اجازت. صحت نے ساتھ دیا اور زندگی نے وفا کی, تو پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.